ये कोई बच्चों का खेल नहीं। कोई किस तरह साबित करेगा कि मैंने वाकई चोरी की है? इसके अलावा दुकान का नौकर लड़का इतनी बड़ी जुर्रत क्यों कर सकेगा? उसे पता भी चल जाएगा तब भी वो खामोश रहेगा। हो सकता है कि शक उसी पर किया जाए। शोर ना करो, झगड़ा ना करो, मैं मिन्नत करता हूँ। कुछ भी हो, पैसे मेरी जेब में बोझ बने जा रहे थे। मैं अपने आप को गुनहगार समझ रहा था। मुझे चैन नसीब नहीं हो रहा था। मैंने अपने आप से सवालात करने शुरू कर दिए और मुझे इस बात का यकीन हो गया कि मैं पहले से बहुत खुश था। मैंने बहुत दुख उठाए थे और फिर यला जली, क्या मैंने उसे भी छूकर गुनाह आलूद नहीं कर दिया था? ऐ मेरे खुदा, मेरी यला जली। मैं एक चिमगादड़ की तरह नशे में था। मैं उछल कर खड़ा हो गया और सीधा केक बेचने वाली औरत के करीब पहुंचा, जो हाथी के बुत के नीचे दवा फरोश की दुकान के पास बैठी थी। मैं अब भी अपने आप को जलालत के गड्ढे से निकाल सकता था। मैं तमाम दुनिया को दिखा दूंगा कि मैं अभी तक इस काबिल था कि कोई नेकी कर सकूं। चलते हुए मैंने रास्ते में तमाम पैसे अपनी मुट्ठी में दबा लिए। बूढ़ी औरत के थाल पर झुक गया जैसे मुझे कुछ चाहिए था, और मैंने वो सारे पैसे बुढ़िया की हथेली पर रख दिए। मैंने मुंह से कुछ भी न कहा, उल्टे पांव मुड़ा और अपने रास्ते पर हो लिया। एक बार फिर से ईमानदार बन जाने पर मुझे एक नामालूम सी तस्कीन महसूस हो रही थी। मेरी खाली जेबें अब मेरे लिए अजियतनाक नहीं रही थीं। मैं बहुत खुश था कि मेरा ज़मीर फिर से पाकीज़ा हो चुका था। मैंने जब दोबारा गौर किया तो मैंने देखा कि चोरी के पैसों ने छुपे छुपे मुझ पर बहुत अजाब नाजिल किया था। मैं कांप कांप जाता था। दरअसल मैं संगदिल नहीं था। मेरी काबिल कद्र फितरत मुझे इस पस्त और मजमूम हरकत पर मलामत करती रही थी। खुदा का लाख लाख शुक्र है कि मैं अपनी निगाहों में फिर बुलंद हो गया था। वही करो जो कुछ के मैं कहता हूँ, मैंने अपने आप से कहा था। मैं जो कुछ कहता हूँ वही कुछ करो, मैंने इस बात पर जोर दिया था। मैंने एक मुफलिस केक बेचने वाली बुढ़िया को बहुत खुश कर दिया था और वो हैरत से बुद्ध बन गई थी। आज रात को उसके बच्चे भूखे नहीं सोएंगे। मैं जितना अपनी इस हरकत को याद करता उतना ही मुझे ख्याल होता कि मैंने मिसाली अंदाज में उस बुढ़िया से बर्ताव किया था। खुदा का लाख लाख शुक्र है कि मैं चोरी के पैसों से सुबकदोश हो चुका हूँ। मैं घबराया हुआ और बदमस्ती की हालत में सड़कों पर आवारा फिर रहा था। उस वक्त मैं तस्कीन से लबालब था। मैं यलाजली से अब साफ दिली के साथ मुलाकात कर सकूंगा। अब मुझे तकलीफ का भी एहसास नहीं रहा था। मेरा जहन भी साफ था। मुझे ऐसा मालूम होता था कि मेरे कंधों पर सर नहीं था, बल्कि रोशनी का कोई तोदा था जो जगमगा रहा था। मैं कोई सजीली बात करना चाहता था, कोई हैरतनाक बात जो सारे कस्बे में हंगामा पैदा कर दे। मैं रास्ते भर एक जुनूनी की तरह भटकता रहा। मेरे कानों में एक अजीब किस्म की भिनभिनाहट हो रही थी। मेरे जहन की मदहोशी शदीद होती जा रही थी। मेरा जी चाहता था कि जाऊं और एडिटर को अपनी उम्र बता दूं, जिसने अभी तक मुझे कोई ख़त नहीं लिखा था। उसके हाथ को अपने हाथ में ले लूं और उसे ज़ोर से दबाऊं, उसके चेहरे को घूर कर देखूं और फिर उसे कोई दलील दिए बगैर हैरान व परेशान छोड़ाऊं। मैं आवाज़ों के तफावत पर गौर करता रहा, राहगीरों की हंसी और परिंदों की चहचहाहट में तमीज़ करता रहा, पटरियों के पत्थरों के बारे में गौर करता रहा और उनके निशानात को परखता रहा। इस तरह अपने आप को मसरूफ़ रखते हुए मैं पार्लिमान की इमारत तक आ पहुंचा। मैं अचानक रुक गया, बंद गाड़ियों में झांकने लगा। कोचवान हंसते और बातें करते हुए गुजर रहे थे। घोड़ों ने सर झुकाया हुआ था। चलते जाओ, बढ़ते जाओ, मैंने दिल ही दिल में उन्हें हुक्म दिया। कभी कभी किसी घोड़े के मैं कोहनी भी मार देता। और फिर एक गाड़ी मेरे सामने आई। मैं कूद कर उसमें सवार हो गया। ओल्ड मॉन नंबर 37। मैंने कोचवान को अपनी मंजिल मकसूद का पता दिया और गाड़ी तेज़ी के साथ दौड़ने लगी। रास्ते में कोचवान ने मेरी तरफ मुड़कर देखा। झुककर उसने एक बार फिर झांका। मैं गाड़ी की छत के नीचे छुपा बैठा था। क्या कोचवान को भी शुबा हो गया था? हाँ, उसे ज़रूर शक हो गया था। मेरे फटे पुराने लिबास ने उसकी तवज्जो मुझ पर मरकूज कर दी थी। मैं एक आदमी से मिलना चाहता हूँ। दरअसल मैं पहल कर जाना चाहता था। मैंने संजीदगी से काम लेते हुए अपनी उस मुलाकात पर जोर दिया। हम नंबर 37 के बाहर रुक गए। मैं उस गाड़ी में से कूद पड़ा और मकान की तीसरी मंजिल पर पहुंच गया। मैंने घंटी पर उंगली दी। कमरे के अंदर मुझे घंटी की चीखती हुई आवाज़ सुनाई दी। खादिमा ने आकर दरवाज़ा खोला। मैंने देखा कि उसके कानों में गोल गोल बालियां थीं। उसके ब्लाउज़ के बटन सियाह रंग के थे। उसने मुझे खौफजदा अंदाज में देखा। जोकिम कैरलिफ क्या यहीं रहते हैं? वो ऊन का व्यापार करते हैं। लड़की ने अपना सर हिलाया और बोली, इस नाम का कोई शख्स यहाँ नहीं रहता। उसने मेरी तरफ फिर घूर कर देखा।
वो दरवाज़ा बंद कर देना चाहती थी। उसने ज़रा सी भी कोशिश न की कि मुझे उस शख्स का पता दे सके। मैं चाहता था कि वो थोड़ी देर के लिए सोचे ज़रूर। काहिल कहीं की। मैं मुड़ा और नीचे उतर आया। मिला नहीं, मैंने कोचवान को बताया। नहीं मिला? नहीं। अच्छा चलो नंबर 11 टामटुगन चलो। मैं उस वक्त सख्त घबराहट के आलम में था। मैंने अपनी घबराहट से कोचवान को भी घबरा दिया। वो शायद सोच रहा था कि मेरे साथ कोई मौत और ज़िंदगी का मामला पेश आया हुआ है। उसने चाबुक हिलाई और चल पड़ा। उस आदमी का नाम क्या है? कोचवान ने अपनी नशिस्त पर मुड़ते हुए पूछा। कैरलिफ, ऊन का व्यापारी। कोचवान को इत्मीनान हो गया, क्योंकि कैरलिफ एक ऐसा नाम था जिसके बारे में कोई गलती नहीं हो सकती। क्या वो हल्के रंग का कोट नहीं पहनता? कोचवान ने दोबारा सवाल किया। क्या कहा? हल्के रंग का कोट? क्या तुम दीवाने हो? कोचवान के बारे में मेरी राय बहुत बदल गई। हल्के रंग का कोट, जैसे मैं आदमी से मिलने के बजाय चाय की प्याली मांग रहा था। तुमने क्या कहा था कि उसका नाम क्या है? कैरलिफ, कोचवान ने फिर सवाल किया। हाँ, क्या ये कोई अजीब नाम है? उसके बाल सुर्ख तो नहीं? कोचवान ने एक और सवाल किया। नहीं नहीं, भला उसके बाल सुर्ख क्यों होने लगे? लेकिन कोचवान क्योंकि जोर दे रहा था, इसलिए मैंने सोचा कि वो ठीक ही कहता होगा। मैं अपने आप को कोचवान का एहसानमंद समझने लगा। उसने मुझे इशारा दे दिया था कि नंबर 11 टामटुगन में कोई ऐसा ही शख्स होगा जिससे मैं मिलने जा रहा था। मैं सुर्ख बालों वाले आदमी को अपने सामने देखने लगा। ज़रूर वही शख्स है, कोचवान बोला। मैंने अक्सर उसे गोल सर वाली छड़ी लिए हुए घूमते देखा है। अब क्या था? अब तो मैं उस शख्स को सर से पांव तक साफ तौर पर देखने लगा। हाँ, किसी शख्स ने आज तक गोल सर वाली छड़ी के बगैर कोई शख्स सड़कों पर घूमता हुआ नहीं देखा। सबके हाथों में इसी किस्म की छड़ी तो होती है। इस शक के बावजूद मैं सोच रहा था कि कोचवान उस शख्स को जानता था, इसीलिए तो उसने गाड़ी की रफ्तार को तेज कर दिया था। घोड़ों की टापों में से चिंगारियां छूट रही थीं। मैं अपनी इस घबराहट में भी अपने जहनी तवाजुन को कायम रखे हुए था। हम एक कांस्टेबल के पास से गुजरे। मैंने देखा कि उसका नंबर 69 था। यह नंबर इतना नुमाया था कि मेरे जहन पर सब्त हो गया। नंबर 69, मैं ये नंबर कभी नहीं भूल सकूंगा। मैं गाड़ी में पीठ के सहारे बैठ गया। मैं अनोखे तसव्वुरात से दिल बहला रहा था। छत के नीचे छुपा बैठा था ताकि मुझे कोई देख न ले। मैंने अपने होठों को जुम्बिश देना शुरू कर दी और अपने आप से अहमकों की तरह बातें करने लगा। जुनून मेरे जहन में छलक रहा था और मैंने उसे छलकने दिया। मैं हंसने लगा, चुपके चुपके, लेकिन जज्बात के साथ। मैं बिला वजह हंस रहा था। बियर के जो मैंने 2 गिलास पिए थे उनका नशा बदस्तूर कायम था। मैं बेहद खुश था। आहिस्ता आहिस्ता मेरी उकसाहट कम होने लगी। मेरा सुकून लौटने लगा। मैं अपनी ठिठुरी हुई उंगली में दर्द महसूस करने लगा। मैंने उसे कोट के कॉलर में दे दिया ताकि वो ज़रा गर्म हो जाए। आखिरकार हम टामटगडन पहुंच गए। कोचवान ने घोड़ों की लगामें खींच लीं। मैं उतरा। बगैर किसी तेज़ी के, लापरवाही और बेफिक्री के साथ सर झुकाकर चल पड़ा। मैं फाटक को पार करके अहाते में दाखिल हुआ। एक दरवाज़ा नज़र आया। उसे मैंने खोला और आगे बढ़ा। मैं इस तरह एक अकबी कमरे में पहुंच गया। उस कमरे की 2 खिड़कियां थीं। उस कमरे में 2 संदूक पड़े थे, एक दूसरे पर रखे हुए। दीवार के साथ एक कोने में पुराना और रंगा हुआ सोफा पड़ा था। पलंग पर चादर और कंबल बिछे हुए थे। कमरे में दाएं तरफ एक और दरवाज़ा था। दूसरे कमरे से आवाज़ें आ रही थीं। एक बच्चे के रोने की आवाज़ भी आ रही थी। उस कमरे की छत पर कोई लोहे की चादर को हथौड़ों से पीट रहा था। मैंने एक लम्हे उन सब चीज़ों को कमरे में दाखिल होते ही देख लिया था। मैं अकबी कमरे को पार करके दूसरे कमरे की तरफ बढ़ा। मुझे कोई जल्दी नहीं थी। मैं वहां से भाग निकलने की फिक्र में भी नहीं था। मैंने दूसरा दरवाज़ा खोल दिया। मैं इमारत के बाहर निकल आया। बाहर आके मैंने देखा तो उस पर लिखा था, रिहाइश और खाने का आला इंतज़ाम। मैं कोचवान की नज़र बचाकर भागना नहीं चाहता था। मेरा इरादा भी नहीं था। कोचवान मेरे इंतज़ार में है। मैं बड़े मज़े के साथ बिला खौफ एक और इमारत की तरफ चल देता हूँ। मैं जानता था कि मैं कोई गुनाह नहीं कर रहा। कैरलिफ, ऊन का व्यापारी, जो मेरे जहन में बहुत देर से चक्कर काट रहा था और जिसके वजूद का मुझे यकीन हो गया था और जिसके बारे में मुझे तवक्को थी कि उससे मुलाकात ज़रूर होगी, अब उसे मैं भूल चुका था। वो मेरे जहन से उतर चुका था। उसके साथ और बहुत से तवाहुमात भी गायब हो गए थे। अब मैं उसे कतन याद करने की कोशिश नहीं कर रहा था। बस अब वो एक यादगार, एक साया बनकर रह गया था। नपे तुले कदम उठाते हुए मैं और भी होशमंद होता चला जा रहा था। मुझे थकन और उकताहट सी महसूस होने लगी। बर्फ अभी तक रुई के गालों की तरह गिर रही थी। आखिरकार मैं ग्रांड लैंड के बाजार तक पहुंच गया। दूर कलीसा के पास मैं एक नशिस्त पर बैठ गया। राहगीर मुझे हैरत से देख रहे थे। मैं सोच में डूब गया।
اے میرے اچھے خدا، میری حالت قابل رحم ہے۔ میں اپنی مصیبت سے بھرپور زندگی سے بیزار ہوں۔ میں اب زندگی کی جنگ لڑنا نہیں چاہتا۔ بدبختی مجھ پر فتح پا چکی تھی۔ میں اسرت زدہ تھا، دل گرفتہ تھا۔ میں تو بس اپنے آپ کا سایہ بن کر رہ گیا تھا۔ میرے کندھے جھک گئے تھے اور اندر کی طرف دھنس گئے تھے۔ میں جھک کر چلنے لگا تھا تاکہ میرے سینے کو زیادہ تکلیف نہ ہو۔ میں نے چند روز پہلے اپنے جسم کو بغور دیکھا تھا۔ یہ ایک دوپہر کا واقعہ ہے جب میں اپنے کمرے میں پڑا تھا۔ میں اپنے جسم کو دیکھ دیکھ کر روتا رہا تھا۔ میں کئی ہفتوں سے ایک ہی قمیص پہنتا چلا آ رہا تھا۔ پسینے کی بو سے وہ لتھڑ کر اکڑ گئی تھی اور اس طرح وہ بدن کی کھال کو کاٹ رہی تھی۔ پھنسیوں میں سے پانی اور خون بہتا رہتا تھا۔ تکلیف تو زیادہ نہیں ہوتی تھی، لیکن عین معدے پر ان پھنسیوں کا ہونا بڑا بیزار کن تھا۔ میں اس کا علاج بھی تو نہیں کر سکتا تھا اور وہ زخم اپنے آپ اچھے ہونے سے رہے۔ میں ان زخموں کو بڑی احتیاط سے دھویا کرتا اور پھر انہیں سکھاتا، لیکن بو اور کھٹاس میں بسی ہوئی قمیص پھر پہن لیتا۔ کیا کرتا؟ اور کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ میں بینچ پر بیٹھا ہوا سوچ رہا تھا اور کافی ملول تھا۔ میں اپنے آپ کو کوس رہا تھا، ملامت کر رہا تھا۔ میں جب اپنے ہاتھوں کو دیکھتا تو کراہیت محسوس کرتا۔ کھردرے اور میلے ہاتھ کی الٹی طرف بڑی گھناؤنی ہو گئی تھی۔ میرے دل میں ٹیس اٹھتی۔ میں بے حد مایوس ہو جاتا۔ مجھے اپنی پتلی پتلی اور سوکھی سوکھی انگلیاں دیکھ کر رنج ہوتا۔ میں اپنے سکڑے ہوئے جسم کو دیکھ کر اپنے آپ سے نفرت کرنے لگتا۔ میں ایسے جسم کو ساتھ ساتھ گھسیٹنے سے گریز کرتا۔ اے خدا، انجام نزدیک کیوں نہیں آ جاتا؟ میں بڑی خوشی سے جان دوں گا۔ میں اپنی نظر میں مکمل طور پر شکستہ، متعفن، کرم خوردہ اور رذیل ہو چکا تھا۔ میں غیر ارادی طور پر اٹھا اور گھر کی طرف چل پڑا۔ راستے میں مجھے ایک دروازہ نظر آیا جس کی پلیٹ پر لکھا تھا اینڈرسن کا گھر دائیں طرف کو ہے۔ پرانی یادیں ابھرنے لگیں۔ میں بڑبڑایا اور اپنے پہلے کمرے کی بابت سوچنے لگا۔ ہاں، میرے پاس گھومنے والی آرام کرسی تھی۔ میز پر اخبارات پڑے رہتے تھے۔ میں تازہ ڈبل روٹی کھایا کرتا تھا۔ دیواروں پر اشتہارات چسپاں رہتے تھے۔ ہاں، وہ میرے بھلے دن تھے۔ اور ایک رات تو میں نے وہ کہانی لکھی تھی جس کے عوض میں مجھے 10 شلنگ دیے گئے تھے، اور اب تو میں کچھ بھی نہیں لکھ سکتا تھا۔ مگر نہیں، مجھے اپنے اس مصیبت کے دور کو ختم کرنا ہوگا۔ اس طرح سوچتا ہوا میں آگے بڑھتا رہا۔ جب میں کھانے پینے کے سامان کی دکان کے قریب پہنچا تو مجھے احساس ہوا کہ میں ایک بہت بڑے خطرے سے دوچار ہونے والا ہوں، لیکن میں اپنے دل میں پختہ ارادہ کر چکا تھا کہ جو کچھ میں کرنے والا ہوں اسے کر کے رہوں گا۔ میں اپنے آپ کو دکاندار کے حوالے کر دوں گا، اپنے جرم کا اقبال کر لوں گا۔ میں دوڑتا ہوا سیڑھیاں چڑھ گیا۔ دکان کے دروازے سے ایک لڑکی چائے کا پیالہ ہاتھ میں لیے ہوئے نکل رہی تھی۔ میں اس سے بچتا ہوا دکان میں داخل ہوا۔ وہی لڑکا میرے سامنے کھڑا تھا۔ آئیے، آج موسم نہایت خراب ہے، لڑکا بولا۔ یہ کیا؟ وہ بات کو ٹال کیوں رہا تھا؟ اس نے میری گردن کیوں نہ دبوچ لی؟ میں جھلا اٹھا۔ میں زور سے چیخا۔ میں موسم کی خرابی اور اچھائی پر بحث کرنے نہیں آیا۔ میرے لہجے کی تندی سے وہ حیران رہ گیا۔ بیچارے کا دماغ میری اس جھلاہٹ کا اندازہ نہ لگا سکا۔ اس کو خیال تک بھی نہیں تھا کہ میں نے اس کے 5 شلنگ ہتھیا لیے تھے۔ اچھا، تو تم نہیں جانتے کہ میں نے تمہیں دھوکہ دیا ہے؟ میں نے بے صبری سے پوچھا۔ میں گھبراہٹ کے مارے زور زور سے سانس لے رہا تھا، کانپ رہا تھا۔ میں اس وقت طاقت کا استعمال بھی کرنا چاہتا تھا، لیکن اس لڑکے کے دل میں کوئی شبہ نہیں تھا۔ عجیب بات ہے، دنیا میں کس قدر احمقوں کے ساتھ پالا پڑتا ہے۔ میں نے دل ہی دل میں اسے گالیاں دیں اور پھر میں اسے تمام تفصیلات سمجھانے لگا۔ میں نے اس سے کیا خریدا تھا، پیسے کہاں پڑے تھے، کس طرح اس نے مجھے غلطی سے ریزگاری دے دی تھی، کس طرح میں چپکے سے ریزگاری کو جیب میں ڈال کر چلتا بنا تھا۔ اس نے میری یہ تمام باتیں سنی اور خاموش رہا۔ وہ کبھی ایک پاؤں پر جھکتا اور کبھی دوسرے پاؤں پر۔ وہ مجھے چپ رہنے کی تلقین کر رہا تھا، کہہ رہا تھا کہ میں آہستہ بولوں۔ واقعی تم نے کمینگی سے کام لیا، ذرا ٹھہرو۔ میں اس کا منہ بند کرنا چاہتا تھا۔ میں اتنا کمینہ نہیں تھا جتنا کہ وہ مجھے سمجھ رہا تھا۔ میں نے وہ رقم اپنے پاس نہیں رکھی تھی۔ میں نے ان روپوں سے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا، کیونکہ ایسا کرنا میری فطرت کے خلاف تھا۔ تو پھر تم نے ان روپوں کا کیا کیا؟ میں نے ایک غریب بڑھیا کو دے دیے، پائی پائی اسے دے دی۔ اسے سمجھنا چاہیے تھا کہ میں کس قسم کا آدمی تھا، میں غریبوں کا کتنا خیال رکھتا ہوں۔ لڑکا دیر تک سوچ میں ڈوبا رہا۔ وہ شاید سوچ رہا تھا کہ میں ایک ایماندار شخص تھا کہ نہیں۔ آخرکار وہ بولا، کیا تمہیں وہ رقم یہاں آ کر واپس نہیں دینی چاہیے تھی؟ پہلے میری سن لو۔ میں نے جواب دیا، میں نہیں چاہتا تھا کہ تمہیں کسی مصیبت میں ڈال دوں۔ تم میری اس مہربانی کا اچھا شکریہ ادا کر رہے ہو۔
میں نے صاف بیانی سے کام لیا ہے اور تمہیں سب کچھ بتا دیا ہے، لیکن تم شرمندہ بھی نہیں ہو رہے اور جھگڑے کا فیصلہ بھی نہیں کر رہے، اس لیے میرا تم سے کوئی واسطہ نہیں، تم سے شیطان سمجھے۔ میں نے اتنا کہہ کر اپنے پیچھے زور سے دروازہ بند کر لیا، لیکن جب میں اپنے گھر کے اداس بل میں پہنچا تو میں برف کی وجہ سے بھیگا ہوا تھا۔ دن بھر کی آوارہ گردی سے میرے گھٹنے کانپ رہے تھے، میں ہوا میں اڑ رہا تھا لیکن گھر آتے ہی زمین پر آ رہا۔ مجھے افسوس ہوا کہ میں غریب دکاندار لڑکے سے خام خواہ الجھ گیا۔ میں رونے لگا، مجھے اپنی چالاکی پر غصہ آ گیا۔ میں نے اپنے گلے کو دونوں ہاتھوں سے دبوچ لیا۔ دکاندار لڑکا کس قدر خوفزدہ ہو گیا تھا، اسے ملازمت سے جواب مل سکتا تھا۔ اس نے مجھ سے جھگڑا نہیں کرنا چاہا تھا اور میں اس کے ڈر سے فائدہ اٹھاتا رہا۔ میں چلا کر اسے سخت اذیت میں مبتلا کرتا رہا۔ میں اپنی چیخوں سے اس کے سینے میں چھری گھونپتا رہا۔ عین ممکن ہے کہ اس کا مالک اس کے پیچھے کمرے میں بیٹھا ہو اور سب کچھ سن رہا ہو۔ میں کتنی کمینہ حرکات پر اتر آیا تھا، میری کمینگی کی حد نہیں رہی تھی۔ مگر مجھے جیل کی کوٹری میں بند کیوں نہ کر دیا گیا؟ پھر سارا معاملہ ختم ہو جاتا۔ میں نے اپنی کلائیاں پھیلا دی ہوتی کہ ان میں ہتھکڑیاں پہنا دی جائیں۔ میں نے ذرہ بھر مزاحمت نہ کی ہوتی، بلکہ میں نے اپنی گرفتاری کی خاطر ان کی مدد کی ہوتی۔ اے خدا، صرف ایک بار میری التجا سن لے، میں اپنی پوری زندگی ایک لمحہ دلبری کے لیے قربان کر سکتا ہوں۔ میں بھیگے کپڑوں میں ہی لیٹ گیا۔ مجھے مبہم سا خیال ہو رہا تھا کہ آج رات کو میں مر جاؤں گا۔ میں نے آخری بار طاقت جمع کی اور اپنا بستر درست کیا تاکہ صبح کو جب میں مردہ پایا جاؤں تو میرے ارد گرد ایک ترتیب سی ملے۔ میں نے سینے پر اپنے ہاتھ باندھ لیے۔ اچانک مجھے علاجلی کا خیال آیا۔ میں اسے ساری شام بھولا کیوں رہا۔ میری روح میں ایک مدھم سی روشنی پھیلنے لگی، دھوپ کی ایک کرن جس نے مجھے گرما دیا۔ وہ کرن پورا آفتاب بننے لگی۔ ملائم اور ریشمی کرنیں میرے لیے مرہم ثابت ہو رہی تھیں۔ میں ایک آرام سا محسوس کر رہا تھا۔ آفتاب کی تمازت ترقی کرنے لگی۔ مجھے اپنی کنپٹیوں میں جلن سی محسوس ہونے لگی۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے کوئی گرم پانی سے میرے دماغ کو سینک رہا ہے۔ آخرکار میری نگاہوں کے سامنے کرنوں کا ہجوم ناچنے لگا۔ زمین و آسمان میں ایک زلزلہ سا پیدا تھا۔ آگ کے انسان اور درندے، آگ کے طوفان، آگ کے پہاڑ، آگ کے شیطان۔ میرے سامنے ایک اتھاہ گہرائی تھی، ایک لقودق جنگل، ایک طوفان، تمام کائنات جل اٹھی تھی۔ چاروں طرف ایک قیامت سی بپا تھی، دھواں ہی دھواں۔ اب میں نہ کچھ سن رہا تھا نہ دیکھ رہا تھا۔ صبح جب میں اٹھا تھا تو پسینے میں نہایا ہوا تھا، میرے جسم پر نمی ہی نمی تھی، میں سر سے پاؤں تک بھیگا ہوا تھا۔ بخار نے مجھ پر تندی کے ساتھ یورش کی تھی۔ پہلے پہل تو میں سوچ نہ سکا کہ مجھ پر کیا بیتی تھی۔ میں نے ادھر ادھر حیرت سے دیکھا، ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے میری کایا پلٹ گئی ہو۔ میں اپنے آپ کو بھی نہیں پہچان رہا تھا۔ میں نے اپنے بازوؤں اور اپنی ٹانگوں پر ہاتھ پھیرا۔ مجھے حیرت ہوئی کہ کھڑکی جہاں تھی وہیں تھی۔ استبل میں سے گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز بھی آ رہی تھی۔ میں بیمار تھا، میرے بال بھیگ کر میری پیشانی سے چمٹ گئے تھے۔ میں کوہنیوں کے بل ہو گیا۔ میں نے تکیے کی طرف دیکھا، اس پر بھی گیلے بال ٹوٹ کر چپکے ہوئے تھے۔ میں رات کو بوٹ پہنے ہوئے سو گیا تھا، اس لیے میرے پاؤں سوجے ہوئے تھے، لیکن مجھے تکلیف نہیں ہو رہی تھی۔ بس اتنی سی بات تھی کہ میں اپنے پیر ہلا نہیں سکتا تھا، وہ منجمد ہو گئے تھے۔ دوپہر کو ہی اندھیرا پھیلنے لگا۔ میں بستر پر سے اٹھا اور کمرے میں ٹہلنے لگا۔ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھا کر میں اپنا راستہ ڈھونڈنے لگا۔ اس بات کی احتیاط کرنے لگا کہ میرا توازن قائم رہے۔ میں کراہ نہیں رہا تھا، میں اداس بھی نہیں تھا۔ برعکس اس کے میں مطمئن تھا۔ میں سوچ رہا تھا کہ اس کے سوا میں اور توقع بھی کیا کر سکتا ہوں۔ پھر میں باہر آ گیا۔ ایک ہی بات میرے لیے تکلیف دہ ثابت ہو رہی تھی، اور وہ تھی بھوک۔ مجھ پر غنودگی طاری تھی، پھر بھی مجھے بھوک ستا رہی تھی۔ شرمناک بھوک کا خیال ایک دفعہ پھر مجھ پر مسلط تھا، اور یہ خیال لمحہ بلمحہ شدید ہوتا جا رہا تھا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے میرے سینے کو کوئی نوچ رہا ہو، کوئی میرے اندر خفیہ طور پر سازش کر رہا تھا۔ یوں جان پڑتا تھا کہ بہت سے کیڑے سر جوڑ کر مجھے کورید رہے تھے۔ یہ ٹیس ایک لمحے کے لیے بند ہو جاتی اور پھر پرانی شدت کے ساتھ اوت کراتی۔ یہ ٹیس کچھ لمحوں کے لیے جاری رہتی اور پھر تھم جاتی، لیکن تھوڑی سی دیر کے بعد پھر شروع ہو جاتی۔ دیوکے سے منہ والے کیڑے کچھ دیر تک میرے اندر کچھ کھودنے لگتے، دم لیتے اور کھدائی شروع کر دیتے۔ میں بیمار نہیں تھا، مجھ پر غشی کا عالم طاری تھا۔ میں پسینے میں شرابور ہو گیا۔ میں منڈی میں جا کر کچھ دیر کے لیے آرام کرنا چاہتا تھا، لیکن راستہ بہت طویل تھا، تھکا دینے والا راستہ۔ بالآخر میں منڈی میں داخل ہوا، ایک کونے میں کھڑا ہو گیا۔ پسینہ بہتا ہوا میری آنکھوں میں پڑ رہا تھا، میری آنکھیں بند ہوئی جا رہی تھیں۔ میں اپنی آنکھیں پوچھنے کے لیے رک گیا۔
مجھے اپنے گرد و پیش کا کوئی ہوش نہیں تھا۔ دراصل میں اس جگہ کے بارے میں سوچ ہی نہیں رہا تھا۔ شور و غل خطرناک حد تک شدید تھا۔ دفتن ایک گھنٹی بج اٹھی، سرد اور تند ایک اطلاع۔ میں نے یہ چیخ سنی، مجھے یہ چیخ اچھی طرح سنائی دی۔ میں چونک کر ایک طرف کو ہو گیا۔ میرا پاؤں جس قدر مجھے اجازت دے سکتا تھا میں اسی قدر سرک گیا۔ ایک بھاری بھرکم گاڑی میرے پاس سے گزر گئی۔ گاڑی کا پہیہ میرے کوٹ سے رگڑ کھا کر آگے بڑھ گیا۔ مجھے اور زیادہ پھرتی سے کام لینا چاہیے تھا، لیکن میں مجبور تھا۔ میرے ایک پیر میں درد تھا، میری ایڑیاں جیسے کچل کر رکھ دی گئی تھیں اور وہ مجھے اپنے جوتے میں مڑی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ کوچوان نے لگامیں تان کر گھوڑے کو روک لیا۔ کوچوان نے اپنی پوری طاقت صرف کر دی۔ کوچوان مڑا اور اس نے بلند آواز میں مجھ سے میرا مزاج پوچھا۔ میں ضرور ایک ہولناک حادثے کا شکار ہو گیا ہوتا، مگر یہ حادثہ خطرناک ثابت نہ ہوا۔ میری کوئی ہڈی بھی نہیں ٹوٹی تھی۔ میں دوڑ کر ایک خالی نشست پر جا بیٹھا۔ جتنے بھی لوگ کھڑے ہو کر مجھے گھور رہے تھے وہ سب کے سب مجھے شرمندہ کر رہے تھے۔ میں شرم کے مارے عرق عرق ہوا جا رہا تھا۔ اس حادثے کا بھرپور وار کھالی گیا تھا۔ میں زندہ بچ گیا تھا۔ بری بات اتنی ہی ہوئی تھی کہ میرا جوتا کچلا گیا تھا، جوتے کا تلہ اکھڑ گیا تھا۔ میں نے اپنے پاؤں کو اوپر اٹھایا تو مجھے اپنے جوتے میں لہو تیرتا ہوا دکھائی دیا۔ کوچوان بیچارے کا کیا قصور تھا؟ وہ ارادی طور پر میرے لیے مشکلات نہیں پیدا کرنا چاہتا تھا۔ مجھے یقین ہے کہ اگر میں نے اس کوچوان سے ڈبل روٹی طلب کی ہوتی تو اس نے مجھے ضرور دے دی ہوتی، کیونکہ ڈبل روٹیوں سے اس کی گاڑی بھری پڑی تھی۔ وہ ڈبل روٹی دیتے ہوئے بہت خوش ہوتا۔ اچھا خدا اس کا بھلا کرے۔ میں بہت بھوکا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ میں اپنی اس شرمناک بھوک کا کیا کروں۔ میں اپنی نشست پر بیٹھا ہوا کروٹیں بدل رہا تھا۔ میں اپنے سینے کو بار بار گھٹنوں سے لگا دیتا تھا۔ میں بہت پریشان تھا۔ جب کچھ اندھیرا ہو گیا تو میں ٹاؤن ہال کی طرف چل دیا۔ میں یہ نہیں جانتا کہ میں وہاں کس طرح پہنچ گیا اور جنگلے کے کنارے پر بیٹھ گیا۔ میں نے اپنی کوٹ کی ایک جیب پھاڑ لی اور اسے چوسنے لگا بلا مقصد۔ میں اپنی پھٹی پھٹی آنکھوں سے خلا میں جھانک رہا تھا۔ پاس ہی بچوں کا ایک جھرمٹ اپنے کھیل میں مصروف تھا۔ میں انہیں دیکھ بھی رہا تھا اور نہیں بھی دیکھ رہا تھا۔ کبھی کبھی کوئی راہگیر پاس سے گزر جاتا تھا۔ اس کے علاوہ میں کچھ بھی تو نہیں دیکھ رہا تھا۔ اچانک مجھے خیال آیا کہ میں گوشت کے بازار میں جا کر کچے گوشت کا ایک ٹکڑا مانگ لاؤں۔ میں جنگلے کو چھوڑ کر بازار میں گیا۔ جب میں سیڑھیاں اتر گیا تو میں نے زور سے پکارنا شروع کر دیا، جیسے میں کسی کتے کو بلا رہا تھا، اور پھر میں بڑی دلیری کے ساتھ قصاب سے مخاطب ہوا۔ کیا تم مہربانی کر کے میرے کتے کے لیے کوئی ہڈی دے سکو گے؟ صرف ہڈی، اس پر گوشت چاہے نہ بھی ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ وہ اس ہڈی کو اپنے منہ میں لیے پھرے۔ ہڈی مجھے مل گئی، اچھی خاصی۔ اس ہڈی میں گوشت ابھی تک باقی تھا۔ میں نے اسے اپنے کوٹ کے اندر چھپا لیا۔ میں نے کچھ اس شدت اور وفور جذبات کے ساتھ شکریہ ادا کیا کہ وہ بیچارہ بھونچکا رہ گیا۔ شکریہ کی اس میں کون سی بات ہے؟ وہ بولا۔ ایسا نہیں ہے، میں بڑبڑایا۔ تم نے واقعی مجھ پر احسان کیا ہے۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ میں ایک تنگ گلی میں گھس گیا۔ وہ گلیاں جہاں لوہے کے کارخانے ہیں۔ میں پائیں احاطے میں کھلنے والے کسی دروازے میں کھڑا ہو سکتا تھا۔ یہاں کہیں بھی روشنی نہیں تھی، متبرک اندھیرا چھا رہا تھا۔ میں نے ہڈی کو چچوڑنا شروع کیا۔ اس ہڈی کا ذائقہ کچھ بھی نہیں تھا، اس میں سے خون کی بو آ رہی تھی۔ مجھے فوراً قے ہو گئی۔ میں نے دوبارہ ہڈی پر تباہ آزمائی کی۔ کاش میں ہڈی کو چچوڑ سکتا یا پھر اپنی طبیعت پر زور ڈال سکتا۔ بات صرف طبیعت پر زور دینے کی تھی۔ لیکن دوبارہ قے ہوئی۔ میں جھنجلا اٹھا۔ میں نے وحشت کے ساتھ اپنے دانت گوشت میں گاڑ دیے اور منہ بناتے ہوئے گوشت کے ٹکڑے کو نگل گیا، لیکن کچھ افاقہ نہ ہوا۔ جب گوشت کے پارچے میرے معدے میں پہنچ کر گرم ہوئے تو منہ کے راستے ایک دفعہ پھر باہر آ گئے۔ میں نے اپنے ہاتھوں کی مٹھیاں سختی کے ساتھ بند کر لیں۔ مایوسی کے عالم میں میری آنکھیں آنسوؤں سے بھر آئیں۔ میں رو رہا تھا اور میرے ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہڈی آنسوؤں کی وجہ سے بھیگ گئی تھی اور میلی ہو گئی تھی۔ ایک دفعہ اور قے ہوئی۔ میں نے گالی دی اور درد سے کراہنے لگا۔ میں چلا رہا تھا جیسے میرا دل ٹوٹ جائے گا۔ اتنے میں ایک اور متلی آئی۔ میں اپنی ذرا سی تکلیف کی خاطر بلند سے بلند تر چیخ سے کام لے رہا تھا۔ آس پاس کوئی بھی نہیں تھا، نہ کوئی شور، نہ کہیں روشنی۔ میں بہت زیادہ جذباتی ہو چکا تھا۔ بے قراری بڑھتی جا رہی تھی۔ میں لمبے سانس لے رہا تھا، چلا رہا تھا، دانت کٹکٹا رہا تھا، لیکن ہر لقمہ معدے سے باہر اچھل پڑتا تھا۔ لاکھ کوشش کرنے پر بھی میں اپنے ارادے میں کامیاب نہ ہوا۔ میں نے ہڈی دروازے کے اندر پھینک دی۔ مجھ پر نفرت طاری ہو گئی۔ میں آسمان کی طرف اپنی مٹھیاں کس کے زور سے چلایا۔
خدا کو برا بھلا کہا، حتیٰ کہ میری انگلیاں چیل کے پنجوں کی طرح مڑ گئیں۔ میں بہت غضبناک ہو چکا تھا۔ میں سچ کہتا ہوں اے خدا کہ تیرا کوئی وجود نہیں ہے، تو ہے ہی نہیں۔ میں تجھے کوسوں گا اور کچھ اس طرح کوستا رہوں گا کہ تیری جنت کے در و دیوار ہل جائیں گے، تیرے جہنم کی آگ کپ کپا اٹھے گی۔ میں تجھے خبردار کرتا ہوں کہ میں نے تیری کافی خدمت کی ہے، لیکن اب میں ابد تک تیرا نام نہیں لوں گا، کیونکہ تو اپنے رحم و کرم کو جوش میں لانے کے وقت کو نہیں جانتا۔ میں مر رہا ہوں لیکن پھر بھی تیرا مذاق اڑا رہا ہوں۔ اے جنت کے خدا، مرتے ہوئے میں تجھے بتا رہا ہوں اور تیرے منہ پر کہہ رہا ہوں کہ میں جہنم میں ایک غلام کی زندگی بسر کر لوں گا، لیکن تیری جنت میں آزاد رہنے کے لیے بھی قدم نہیں رکھوں گا۔ میں تیری مقدس حکمت سے غیر مطمئن ہو چکا ہوں، تیری ریاکاری سے سیر ہو چکا ہوں، اور اب میں تباہ کاریوں کی پستی قبول کر رہا ہوں اور ایک ایسا مقام چاہتا ہوں جو فرعون اور شیطان صفت لوگوں کے حصے میں آیا ہے۔ میں صاف صاف کہوں گا اے خدا کہ تیری جنت اس دنیا کے احمقوں سے بھری پڑی ہے، ان لوگوں سے تیری جنت لبریز ہے جن کی روحیں پراگندہ ہیں۔ میں سچ کہتا ہوں کہ تیری جنت گھناؤنے اوباشوں اور بدقماشوں سے آباد ہے، وہ جنہوں نے دم نزا گھٹنوں کے بل ہو کر تیرے آگے سر جھکایا۔ اے خدا، یہ نہ بھولنا کہ تو نے میرے خلاف طاقت استعمال کی، اور تو نہیں جانتا ہے عالم الغیب کہ میں کبھی جھکا نہیں کرتا۔ میں آج تجھے بتا دینا چاہتا ہوں کہ زندگی بھر میرے جسم کا رواں رواں تیرا مذاق اڑاتا رہے گا۔ اے بلندی پر اقامت گزیں درندے، میں اپنی یہ نفرت ہر ایک آدمی میں، ہر ایک پھول میں، ہر ایک پتی اور شبنم کے ہر ایک قطرے میں پھونک دوں گا۔ میں روز حشر تیرا ٹھٹا اڑاؤں گا، تیری لامحدود الوہیت کی ناموزونیت کو اس زور سے کوسوں گا کہ میرے منہ کے سبھی دانت جھڑ جائیں گے۔ میں آج سے تیرے جاہ و حشم اور تیرے روب و جلال سے منکر ہوتا ہوں۔ میں اپنے اس خیال کو کچل دوں گا جس میں تو ہوگا۔ اگر میرے لبوں پر تیرا نام آیا تو اپنے ہونٹ کاٹ ڈالوں گا، اگر تو ہے تو میں اپنی زندگی ختم کر دوں گا، اور آج تجھ سے الوداع کہہ رہا ہوں، ہمیشہ کے لیے، ابد تک تجھ سے الوداع کہہ رہا ہوں، اور خاموش ہو رہا ہوں، تجھ سے منہ موڑ رہا ہوں اور اپنا راستہ پکڑ رہا ہوں۔ چاروں طرف مکمل سکوت تھا۔ میں تھکن سے اور وفور جذبات سے کانپ رہا تھا۔ اپنی جگہ پر کھڑا ہوا ابھی تک گالیاں دے رہا تھا، بلند آواز میں بولنے سے کھانسی چڑھ جاتی۔ میں دل شکستہ ہو چکا تھا۔ برافروختگی کے بعد میرا یہی حال ہوا کرتا تھا۔ میں وہاں کوئی 1 گھنٹے کے لیے کھڑا رہا، کھانستا رہا، سرگوشیاں کرتا رہا۔ دروازے کی ہتھی کو میں نے ابھی تک مضبوطی کے ساتھ پکڑا ہوا تھا۔ پھر مجھے آوازیں سنائی دیں۔ 2 آدمی آپس میں باتیں کرتے ہوئے آ رہے تھے۔ میں دروازے سے ذرا ہٹ کر کھڑا ہو گیا، مکانوں کی دیواروں کے ساتھ گھسٹتا ہوا چلتا رہا، اور ایک دفعہ پھر میں بازار کی روشنی میں آ گیا۔ جب میں نے ایک پہاڑی کا رخ کیا تو میری دھیان لہروں نے ایک نیا راستہ اختیار کیا، عجیب سا۔ مجھے خیال آیا کہ منڈی کے کونے میں بدنما جھونپڑے، کوڑے کباڑ کے گودام اور پھٹے پرانے کپڑوں کے اسٹال منڈی کے داغ ہیں اور منڈی کے حسن کو داغدار بناتے ہیں۔ کیوں نہ ان کوڑا گھروں کو ملیامیٹ کر دیا جائے؟ اور پھر چلتے چلتے مجھے خیال آیا کہ وہ جو سامنے حسین عمارت ہے اس کو گرانے میں کتنا خرچ آئے گا۔ اس عمارت نے ہمیشہ مجھے اپنی طرف کھینچا تھا، شاید 200-300 پاؤنڈ تو ضرور خرچ ہوں گے، اچھی خاصی رقم صرف ہوگی۔ 300 پاؤنڈ، اگر اتنی چھوٹی سی رقم جیب خرچ کے لیے مل جائے تو اتنی رقم زندگی کی ابتدا کے لیے کافی ہے۔ میں سر سے پاؤں تک ابھی تک کپ کپا رہا تھا اور کھانس بھی رہا تھا۔ مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ مجھ میں اب بہت سی زندگی نہیں رہی تھی اور میں اپنی آخری دھن بجا رہا تھا، لیکن میرے لیے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ میں بڑی بے توجہی سے کام لے رہا تھا۔ میں شہر کی طرف چلا، اپنے کمرے سے دور گھاٹ کی طرف۔ میں اس وقت چاہتا تھا کہ سڑک کے بیچوں بیچ لیٹ جاؤں اور خوشی خوشی دم توڑ دوں۔ میری مصیبت مجھے لمحہ بلمحہ کرخت اور تلخ بناتی جا رہی تھی۔ میرے چوٹ کھائے ہوئے پاؤں میں شدید درد ہو رہا تھا۔ ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے درد سارے پاؤں میں پھیلتا جا رہا ہو، لیکن میں اس درد سے بھی لاپرواہ تھا۔ میں نے اس سے زیادہ بھیانک مصائب محسوس کیے تھے، اور اس طرح میں ریلوے اسٹیشن کے ساتھ والے گھاٹ پر پہنچ گیا۔ وہاں ٹریفک زیادہ نہیں تھی، شور و غل بھی کم تھا۔ یہاں وہاں کوئی شخص گھومتا ہوا دکھائی دے رہا تھا، کوئی مزدور یا پھر کوئی جہازی۔ میں نے ایک لنگڑے شخص کو دیکھا، اس نے میرے پاس سے گزرتے ہوئے مجھے گھور کر دیکھا۔ میں نے اسے روک لیا، ٹوپی اتار کر سلام کیا اور اس سے پوچھا کہ راہبہ کب سفر کر رہی تھی۔ میں نے بے خیالی میں اپنی انگلیاں اس کی ناک کے نیچے چٹکھائیں اور زور سے بولا، راہبہ؟ ہاں راہبہ ہی تو، کب سفر کر رہی ہے؟ راہبہ سفر کر چکی تھی۔ وہ مجھے بتا نہ سکا کہ راہبہ کشتی کہاں گئی تھی۔ وہ لنگڑا آدمی تھوڑی دیر تک کھڑا ہو کر سوچتا رہا۔ وہ اپنی ایک ٹانگ کے سہارے کھڑا تھا اور اس کی دوسری ٹانگ ہوا میں جھول رہی تھی۔
جانتے ہو اس کشتی میں کون سوار تھے؟ نہیں، میں نے جواب دیا۔ اب مجھے اس بات سے کوئی دلچسپی نہیں رہی تھی کہ راہبہ کشتی کہاں جا رہی تھی اور اس میں کون سوار تھا۔ ہوم ٹرینڈ ہوگا، یہی کوئی لنگڑا سوچنے لگا۔ ہوم ٹرینڈ نہیں تو وابل گناس تک کتنا فاصلہ ہوگا؟ میرا خیال ہے کہ اچھا جانے دو، مجھے یاد آ گیا ہے کہ ہوم ٹرینڈ کتنی دور ہے۔ میں نے دخل اندازی کرتے ہوئے کہا، کیا تم مجھے تمباکو کی ایک چٹکی نہیں دے سکو گے؟ اس لنگڑے سے تمباکو مجھے مل گیا۔ میں نے عمق دل سے اس کا شکریہ ادا کیا اور وہاں سے چل پڑا۔ تمباکو میرے کسی کام نہ آیا۔ وہ لنگڑا مجھے ابھی تک دیکھ رہا تھا۔ شاید میں نے اس کے شک کو ابھار دیا تھا۔ میں چاہے رک جاتا یا چل پڑتا، مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اس لنگڑے کی آنکھیں میرا تعاقب کر رہی تھیں۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ لنگڑا میرا پیچھا کرے۔ میں تیزی کے ساتھ مڑا اور دوبارہ اس لنگڑے کے پاس آ گیا۔ تم ایک خطرناک کیڑے ہو۔ اس جملے کے سوا میرے منہ سے اور کچھ نہ نکلا۔ میری نگاہیں اس پر جم کر رہ گئیں۔ مجھے اس وقت اتنا شعور تھا کہ میں اسے گھور رہا تھا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے میں اسے اپنی آنکھوں سے نہیں بلکہ اپنے پورے جسم کے ساتھ گھور رہا تھا۔ میں اسے تھوڑی دیر کے لیے یوں ہی تکتا رہا اور پھر ریلوے اسٹیشن کی طرف چل پڑا۔ وہ لنگڑا کھڑا رہا، بے حس و حرکت۔ وہ بھی مجھے بت بنا دیکھتا رہا۔ تم ایک خطرناک کیڑے ہو۔ دفتن چلتے چلتے میرے پاؤں جم گئے۔ ٹھیک ہی تو ہے، اس بوڑھے کھوسٹ کے بارے میں میری یہی رائے تو تھی۔ مجھے خیال گزرا کہ میں نے اس بوڑھے کو پہلے بھی کہیں دیکھا ہے۔ اس دن صبح کو جب میں نے اپنی واسکٹ رہن رکھی تھی، ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے اس دن کو صدیاں بیت گئی ہوں۔ یوں کھڑے ہو کر سوچتے ہوئے میں نے ایک مکان کی دیوار کا سہارا لے لیا۔ یکایک میں نے رینگنا شروع کر دیا کہ میں وہاں سے جان بچا کر بھاگ جاؤں، لیکن مجھے اپنے اس ارادے میں کامیابی نہ ہوئی۔ میں نے اپنے سامنے مہربان ایڈیٹر کو پایا۔ اب اور کوئی چارہ نہیں تھا، مجھے اس کے روبرو ہونا پڑا۔ میرے چہرے پر لاپرواہی کے آثار آ گئے۔ میں نے دیوار کے ساتھ لگ کر ایک اور قدم بڑھایا تاکہ کانسٹیبل مجھے اچھی طرح دیکھ لے۔ میں نے یہ قدم اس لیے نہیں اٹھایا تھا کہ اس کے دل میں ہمدردی کا طوفان امٹ پڑے، بلکہ اس لیے کہ میں اب اپنے آپ کو قربان کر دینا چاہتا تھا، اپنے آپ کو تختہ دار پر چڑھا دینا چاہتا تھا۔ میں اس وقت یہ بھی کر سکتا تھا کہ اپنے آپ کو زمین پر گرا دیتا اور اسے اجازت دے دیتا کہ وہ مجھے کچلتا ہوا گزر جائے، میرے منہ پر اپنے قدم رکھ دے۔ میں نے شام بخیر کہہ کر اس کا خیر مقدم بھی نہیں کیا۔ ایڈیٹر نے شاید اندازہ لگا لیا کہ مجھ میں کوئی نہ کوئی خرابی ضرور واقع ہو گئی ہے۔ اس نے اپنے قدموں کو آہستہ کر لیا۔ میں نے اسے روکا۔ میں آپ کی خدمت میں ضرور حاضر ہوتا اگر مضمون ختم کر لیتا۔ کیا تم نے وہ مضمون ابھی تک ختم نہیں کیا؟ نہیں، وہ مجھ سے ختم نہ ہو سکا۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے کھانس کر اپنے حواس کو بحال کرنا چاہا۔ ایڈیٹر نے اپنی ناک سکوڑی اور مجھے غور سے دیکھنے لگا۔ جب تک وہ مضمون ختم نہ ہو تب تک تمہارے پاس زندہ رہنے کے لیے کچھ ہے؟ نہیں، میرے پاس کچھ بھی نہیں۔ میں نے آج صبح سے کچھ بھی نہیں کھایا۔ خدا تم پر رحم کرے۔ اگر تم فاقہ کشی پر اتر آؤ گے تو تمہارا کچھ بھی نہیں بنے گا۔ اتنا کہہ کر ایڈیٹر نے اپنی جیبیں ٹٹولنی شروع کر دیں۔ اس کی اس حرکت نے میرے دل میں ندامت کا احساس پیدا کر دیا۔ میں دیوار سے ہٹ کر کھڑا ہو گیا۔ میں نے دیکھا کہ اس نے اپنے بٹوے میں انگلیاں ڈالی اور اس نے 10 شلنگ کا نوٹ میرے ہاتھ میں دے دیا۔ اس نے ایسا کرتے ہوئے کوئی ہیل و حجت نہ کی۔ 10 شلنگ مجھے اس اطمینان سے دے دیے جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ اس نے مجھے پھر ایک دفعہ تنبیہ کی کہ میں فاقہ کشی سے پرہیز کروں۔ میں نے ہکلاتے ہوئے وہ رقم قبول کرنے سے انکار کیا۔ میں بہت شرمندہ ہوں۔ قیل و قال نہ کرو اور اسے لے جاؤ۔ اس نے اپنی گھڑی کی طرف دیکھتے ہوئے مجھے حکم دیا۔ میری گاڑی آ رہی ہے اور میں چلتا ہوں۔ میں نے وہ 10 شلنگ لے لیے۔ میں وفور مسرت سے گونگ ہو گیا۔ میری زبان سے کوئی لفظ نہ نکلا۔ میں اس کا شکریہ بھی تو ادا نہ کر سکا۔ تم اس قدر نادم کیوں ہو رہے ہو؟ ایڈیٹر بولا۔ میں جانتا ہوں کہ تم اس کے بدلے میں مجھے کوئی نہ کوئی مضمون لکھ دو گے۔ اتنا کہہ کر وہ چلا گیا۔ جب وہ تھوڑی دور آگے نکل گیا تو مجھے فوراً خیال آیا کہ میں نے اس اعانت پر اس کا شکریہ تو ادا کیا ہی نہیں تھا۔ میں نے اسے جا لینے کی کوشش کی لیکن کامیاب نہ ہوا۔ میری ٹانگیں جواب دیتی جا رہی تھیں۔ میں نے اس کوشش سے ہاتھ اٹھا لیے۔ وہ مجھ سے دور ہوتا چلا گیا۔ میں نے پھر اسے پکارنے کی کوشش کی لیکن میں ایسا بھی تو نہیں کر سکا۔ لیکن چند لمحوں کے بعد میں نے اپنے آپ میں جرأت پیدا کی اور اسے 2 آوازیں دیں، لیکن وہ بہت دور جا چکا تھا اور میری آواز بہت کمزور ہو چکی تھی۔ میں پٹری پر کھڑا رہ گیا۔ میں اسے اب بھی دیکھ رہا تھا۔ وہ چپکے چپکے رو رہا تھا۔ ایسا انسان مجھے زندگی میں کبھی نہیں ملا، میں اپنے آپ سے کہہ رہا تھا۔ اس نے بلا سوچے سمجھے مجھے 10 شلنگ دے دیے۔ میں واپس مڑا اور جہاں ایڈیٹر کھڑا تھا وہاں آ گیا۔ میں نے اس کی تمام حرکات کی نقل اتاری۔ میں بھیگی ہوئی آنکھوں سے 10 شلنگ کا نوٹ روشنی تک لے گیا۔ گھور کر اس کا نمبر پڑھا۔ یہ تو واقعی 10 شلنگ کا نوٹ تھا۔
मैं जोश में आकर गालियां देने लगा। 1 घंटे बाद, शायद उससे भी ज़्यादा ताख़ीर के बाद, जब चारों तरफ सन्नाटा छा चुका था, मैं होश में आया। मैंने अपने आप को संभाला और मुड़ा। मैं सीधा एक रेस्तोरां में दाखिल हुआ। मैंने मालिक से जाए पनाह का मुतालबा किया। फ़ौरन एक बिस्तर लगा दिया गया। मंगल के दिन धूप बहुत तेज़ थी। बर्फ़ के गिरने का अब कोई इम्कान नहीं था। हर तरफ ज़िंदगी और मुसर्रत थी। चारों तरफ निखरे हुए चेहरे थे, कहकहे थे और मुस्कुराहटें थीं। फव्वारों से पानी काफ़ी मिकदार में उछल रहा था और वो पानी धूप में सुनहरी नज़र आ रहा था। दोपहर को मैं अपने रेस्तोरां से निकला। मैंने बड़े आराम से वहाँ 2 दिन बसर किए थे। आज मैं शहर की तरफ निकला। उस वक्त मैं बेहतरीन मूड में था। सारी दोपहर मैं सड़कों पर और बाज़ारों में घूमता रहा। शाम को तो मैं उस गली में भी गया जहाँ मेरी यला जली रहती थी। मेरा ख्याल था कि 1 घंटे के अंदर अंदर मैं उसे ज़रूर देख पाऊंगा। एक नहायत रसीले ख़तरे से मैं दो चार रहा। मेरे दिल में एक नहायत मीठी खुदबुद सी होती रही। आज क्या होगा? जब वो सीढ़ियाँ उतरकर मेरे पास आएगी तो मैं उससे क्या कहूँगा? क्या शाम बखैर, या सिर्फ मुस्कुरा दूंगा? मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि मुझे सिर्फ मुस्कुरा देना चाहिए। हाँ, थोड़ा सा सर भी झुका दूंगा। मैं वहाँ से चला आया, महज इस शर्म के मारे कि मैं वहाँ बहुत पहले पहुँच गया था। यूनिवर्सिटी बाजार की इमारतों को देखता रहा। जिस वक्त क्लॉक ने 8 बजाए तो मैं दोबारा यलाजली की गली में आ गया। मैंने तेज़ तेज़ कदम उठाने शुरू किए। मेरे पैरों में दर्द था। इसके अलावा मुझे कोई तकलीफ़ नहीं थी। मैं फव्वारे के पास खड़ा होकर लंबे सांस लेने लगा। मैं वहाँ काफ़ी देर तक खड़ा रहा और यलाजली के मकान की खिड़की पर अपनी निगाहें जमाए रहा। हाँ, मुझे इंतज़ार करना चाहिए। मुझे कोई जल्दी नहीं थी। शायद उसे कुछ देर हो जाए। मैं इंतज़ार करता रहा। यह तो हो नहीं सकता कि मैं ख्वाब देख रहा था। क्या मेरी उससे पहली मुलाकात मेरे तख़य्युल का करिश्मा थी? क्या मैंने अपने रात के बहरान में तो उसे नहीं देखा था? अब मैं घबराहट के आलम में ये मामला सोचने लगा। अब मुझे ये सारा मामला गैर यकीनी सा नज़र आने लगा। खटाक, मेरे पीछे से आवाज़ आई। कोई नर्म नर्म पाँव रखता हुआ सीढ़ियों पर से उतर रहा था। मैंने मुड़कर देखने की कोशिश न की। मैं सिर्फ सीढ़ियों की तरफ अपनी नज़र जमाए रहा। शाम बखैर। मैं मुस्कुराना भूल गया। मैंने अपने सर से टोपी भी न उतारी। मैं उसे अपने अक़ब से आते हुए देखकर शशदर रह गया था। क्या तुम बहुत देर से इंतज़ार कर रहे हो? उसने आते ही पूछा। उसका दम फूला हुआ था। नहीं, ख़ास देर तो नहीं हुई। मुझे आए हुए देर तो नहीं हुई, मैंने जवाब दिया। और फिर मैंने अगर काफ़ी देर तक इंतज़ार किया होता तो क्या हो जाता? मेरा ख्याल था कि तुम किसी और तरफ से आओगी। मुझे अपनी वालदा के साथ कहीं जाना पड़ा। वालदा वहीं ठहर गई हैं। क्या सच? मैंने पूछा। हमने गैर इरादी तौर पर टहलना शुरू कर दिया था। कांस्टेबल कोने में खड़ा हुआ हमें घूर रहा था। आखिर हम जा कहाँ रहे हैं? उसने रुक कर पूछा। जहाँ तुम चाहो वहीं चले चलें, लेकिन इसका फैसला कौन करे? थोड़ी देर तक तवक्कुफ रहा और फिर मैंने यूं ही कुछ न कुछ कहने की गरज से कहा, तुम्हारी खिड़की में तो काफ़ी तारीकी झांक रही है। हाँ, उसने जवाब दिया। आज नौकर भी घर में नहीं है। मैं घर में अकेली हूँ। हम दोनों खड़े होकर खिड़की की तरफ देखते हैं, जैसे हम दोनों में से किसी ने पहले वो खिड़की नहीं देखी थी। तो फिर तुम्हारे घर ही में ना चला जाए? मैंने कहा। अगर तुम चाहोगी तो मैं दरवाजे पर ही बैठा रहूँगा। और इतना कहकर मैं वफूरे जज्बात से कपकपा उठा। मुझे अफसोस होने लगा कि मैं हद से ज़्यादा आगे बढ़ गया था। फ़र्ज़ करो कि वो नाराज़ हो जाए, मुझे छोड़कर चली जाए, तो फिर मैं उससे दोबारा कैसे मिलूँगा? आह, मेरा लिबास भी तो बदनुमा है। मैं बड़े इश्तियाक के साथ उसके जवाब का मुंतज़िर रहा। नहीं, तुम्हें दरवाजे में नहीं बैठना पड़ेगा, उसने बड़ी आहिस्तगी के साथ कहा। तुम्हें दरवाजे में नहीं बैठना पड़ेगा। हम दोनों घर की सीढ़ियाँ चढ़ गए। दिउड़ी में अंधेरा था। उसने मेरा हाथ अपने हाथ में ले लिया। वो मेरी रहनुमाई करने लगी। अब मेरे चुप रहने की ख़ास ज़रूरत नहीं थी। उसने मुझे बातचीत करने की इजाज़त दे दी। हम कमरे में दाखिल हुए। उसने मोमबत्ती जलाई। जब वो मोमबत्ती जला रही थी तो उसने हंसते हुए कहा, मेरी तरफ देखना नहीं, मुझे शर्म आती है। मैं फिर कभी ऐसा नहीं करूँगी। क्या फिर ऐसा नहीं करोगी? मैंने पूछा। तुम्हें बोसा नहीं दूंगी। क्यों? मैंने ये सवाल किया और हम दोनों हंसने लगे। मैंने अपनी बाहें फैला दी, लेकिन वो कसमसा कर एक तरफ को घूम गई और मेज़ के पीछे जा खड़ी हुई। हम दोनों कुछ लम्हों के लिए यूं ही खड़े रहे और एक दूसरे की तरफ देखते रहे। मोमबत्ती हम दोनों के दरमियान हायल थी। मुझे पकड़ने की कोशिश करो, वो हंसते हुए कहने लगी, और मैंने उसका बाजू थामने की कोशिश की, लेकिन वो उछलकर दूर जा खड़ी हुई। उसने अपने नकाब की गिरह ढीली कर दी, अपनी टोपी उतार दी। उसकी चमकती हुई आंखें मेरा जायज़ा ले रही थीं। मैंने उसे पकड़ने के लिए दोबारा जस्त लगाई, लेकिन मैं दरी पर से फिसल कर गिर पड़ा। मेरा सूजा हुआ पाँव अब बेकार हो चुका था। मैं घबराहट के आलम में उठा।
میرے خدا، تمہارا چہرہ کس قدر سرخ ہو گیا تھا۔ وہ بولی، تم نے خام خواہ یہ کوشش کی۔ ہاں، یہ میری حماقت تھی، اور ہم میں ایک دفعہ پھر آنکھ مچولی کا آغاز ہوا۔ مجھے ایسا دکھائی دیتا ہے کہ تم لنگڑاتے ہو۔ ہاں، تھوڑا تھوڑا سا لنگڑا رہا ہوں۔ پچھلی دفعہ تمہارے ہاتھ کی انگلی سوجی ہوئی تھی، اور اس دفعہ تمہارا پیر سوجا ہوا ہے۔ کیا تم پر اتنے ہی مصائب ٹوٹتے ہیں؟ ہاں، میرا پیر گاڑی کے نیچے آ گیا تھا۔ گاڑی کے نیچے آ گیا تھا؟ تم نے ضرور پی رکھی ہوگی۔ آہا میرے خدا، تم یہ کیسی زندگی بسر کر رہے ہو؟ ابھی نوجوان ہو۔ اور پھر اس نے اپنی انگلی لہرا کر مجھے دھمکی دینے اور گمبھیر نظر آنے کی کوشش کی۔ آؤ اب بیٹھ جائیں۔ نہیں نہیں، دروازے میں مت بیٹھو، یہاں آؤ، تم یہاں بیٹھو اور میں وہاں۔ تم ایسے تجاہل عارفانہ سے کام لینے والے لوگ بہت اکتا دینے والے ہوتے ہیں۔ میں بولے جا رہی ہوں اور تم خاموش ہو۔ تمہیں میری مدد کرنی چاہیے۔ مثال کے طور پر تم اپنا بازو میری کرسی کی پشت پر رکھ سکتے ہو، حالانکہ یہ بات تمہیں خود سوچنی چاہیے تھی، کیا نہیں؟ اور اگر میں ایسی بات کہتی ہوں تو تم حیران ہوتے ہو اور پھٹی پھٹی آنکھوں سے میری طرف دیکھتے ہو، جیسے تمہیں مجھ پر اعتبار نہ آ رہا ہو۔ میں نے تم میں یہ بات بہت مرتبہ دیکھی ہے، اور تم ایک دفعہ پھر اپنی اس عادت سے کام لے رہے ہو۔ تمہیں میرے سامنے یہ ثابت نہیں کرنا چاہیے کہ تم واقعی مسکین ہو۔ بات یہ ہے کہ تم جرأت ہی نہیں کر سکتے۔ تم نے جب پہلے دن میرا تعاقب کیا تھا، جب تم پیے ہوئے تھے، اس دن تو تم نے مجھے اپنی ہوش مندی سے مروب کر دیا تھا۔ مادام تم اپنی کتاب بھولے جا رہی ہو، لیکن تمہاری یہ حرکت بڑی شرمناک تھی۔ میں دل گرفتگی کے ساتھ بیٹھا ہوا اسے دیکھ رہا تھا۔ میرے دل کی دھڑکن بہت تیز تھی۔ میری رگوں میں خون بجلی کی سی تیزی کے ساتھ دوڑ رہا تھا، اور میں مسرت محسوس کر رہا تھا۔ تم بولتے کیوں نہیں؟ چپ کیوں ہو؟ تم کس قدر پیاری ہو! میں چیخ اٹھا۔ میں یہاں بیٹھا ہوا مسحور ہو گیا ہوں۔ اس وقت میں ایک سحر زدہ انسان ہوں۔ تمہاری آنکھوں میں کچھ ایسی چمک ہے جسے میں نے کسی آنکھ میں نہیں دیکھا۔ تمہاری آنکھیں مجھے پھول دکھائی دے رہی ہیں، پھول نہیں بلکہ موتی۔ میں تم سے بے اندازہ محبت کرتا ہوں۔ شاید وہ تمہارے نزدیک اتنی غلط ہو کہ میری کامیابی کی ذرہ بھر امید نہ ہو۔ تمہارا نام کیا ہے؟ تمہیں لوگ کس نام سے پکارتے ہیں؟ نہیں، پہلے تم اپنا نام بتاؤ۔ میں تو بھول ہی گئی تھی۔ میں نے کل تمہارا نام یاد کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن جانتی ہو میں نے تمہارا کیا نام رکھا تھا؟ یلا جلی۔ یہ نام تمہیں پسند ہے؟ بہت مترنم ہے۔ یلا جلی؟ ہاں۔ کیا یہ کسی غیر زبان کا نام ہے؟ نہیں، یہ کسی بھی زبان کا نام نہیں۔ خیر، برا تو نہیں۔ کافی طویل مباحثے کے بعد ہم نے ایک دوسرے کو اپنا اپنا نام بتایا۔ اب وہ بالکل میرے قریب بیٹھی ہوئی تھی اور اپنے پیروں سے اپنی کرسی کو جھلاتی بھی جا رہی تھی۔ اب ہماری گفتگو میں نئی تازگی آ چکی تھی۔ آج تو تم نے حجامت بھی بنوا رکھی ہے، وہ بولی۔ پچھلی دفعہ سے آج تم اچھے دکھائی دے رہے ہو۔ بہت اچھے نہیں، معمولی اچھے۔ پچھلی مرتبہ تم ذرا پراگندہ سے دکھائی دیتے تھے۔ تم نے اپنی انگلی کی چوٹ پر میلا چیتھڑا باندھا ہوا تھا، اور اس وقت تم چاہتے تھے کہ میں تمہارے ساتھ کہیں چلوں، تمہارے ساتھ بلکہ شراب بھی پیوں، لیکن شکریہ، میں ایسا نہیں کر سکتی تھی۔ اچھا، تو تم میرے لباس کی بوسیدگی کی وجہ سے میرے ساتھ نہ جا سکیں؟ میں نے پوچھا۔ نہیں، اس نے اپنی نظر جھکاتے ہوئے کہا۔ خدا کے لیے مجھ پہ اعتبار کرو، یہ وجہ نہیں تھی۔ اس وقت تو مجھے اس بات کا خیال بھی نہیں تھا۔ سنو، میں نے کہا، تم بظاہر یہ سمجھ رہی ہو اور اس دھوکے میں ہو کہ میں جیسا چاہوں لباس پہن سکتا ہوں۔ تم بھول رہی ہو کہ میں ایسا نہیں کر سکتا۔ میں بہت مفلوق الحال ہوں۔ اس نے میری طرف دیکھا۔ کیا تم واقعی غریب ہو؟ اس نے سوال کیا۔ ہاں، بدقسمتی سے میں بہت نادار ہوں۔ تھوڑی دیر تک پھر توقف رہا۔ میں بھی بہت نادار ہوں، اس نے کچھ شگفتہ روئی کے ساتھ کہا۔ اس کا ایک ایک لفظ نشہ آور تھا۔ میرے دل پر شراب کی بوندوں کی طرح یہ الفاظ پڑ رہے تھے۔ وہ مجھے اپنی گردن کو ایک طرف گھما کر مسحور کیے جا رہی تھی۔ وہ میری ہر بات کو بڑے غور سے سن رہی تھی۔ میں اس کے سانس کو اپنے چہرے پر محسوس کر رہا تھا۔ کیا تم جانتی ہو، ناراض نہ ہونا، رات کو جب میں سونے لگا تو میں نے اپنے اس بازو کو تمہاری گردن کے لیے وقف کر دیا، جیسے تم اس پر اپنا سر رکھ کر سو رہی ہو، اور پھر مجھے نیند آ گئی۔ کیا واقعی تم نے ایسا کیا؟ یہ تم نے بہت اچھی بات کی۔ شاید تم دور بیٹھے ہوئے اتنی جرأت کر لیتے ہو، نہیں تو کیا تم واقعی اعتبار نہیں کرتی کہ میں نزدیک رہ کر بھی یہ جرأت کر سکتا ہوں؟ نہیں، مجھے اعتبار نہیں آتا۔ تم مجھ سے ہر ایک جرأت کی توقع رکھ سکتی ہو، میں نے کہا، اور اپنا بازو اس کی کمر میں حمائل کر دیا۔ کیا میں؟ اس نے اتنا ہی کہا۔ اس کی اس حرکت نے مجھے برافروختہ کر دیا، مجھے مجروح کر دیا۔ میں سوچ رہا تھا کہ وہ مجھے اتنا غیر مزاحم کیوں سمجھ رہی تھی۔ میں نے اپنی ہمت کو آواز دی، اپنے دل کو مضبوط کیا اور اس کے ہاتھ کو مضبوطی سے پکڑ لیا، لیکن اس نے نرمی کے ساتھ اپنے ہاتھ کو کھینچ لیا اور وہ مجھ سے ذرا ہٹ کر بیٹھ گئی۔ اس کی اس کسمساہٹ نے میرے حوصلے کو ایک دفعہ پھر ختم کر دیا۔ میں شرما گیا۔
और खिड़की से बाहर झांकने लगा। मेरी हालत नागुफ्ता बे थी। उस वक्त शायद हालत कुछ और होती, जिस वक्त मैं अच्छे लिबास में होता और शरीफ इंसान नजर आता। मुझे पुराने दिन याद आ गए। उन दिनों मेरी शक्लो शबाहत खासी थी। मैं अपनी निगाहों में आप गिर गया। देखा तुमने, तुम्हें हर कोई ज़रा सी नाक सिकोड़ कर बुज़दिल बना सकता है, तुम्हें नादिम कर सकता है, तुमसे ज़रा परे हटकर तुम्हें नातवां कर सकता है। इतना कहकर वो हंसी। उसकी हंसी में तंज थी, छेड़ थी। वो अय्याराना मुस्कुराहट से काम ले रही थी। उसने अपनी आंखें बंद कर लीं, जैसे वो मेरी निगाहों की ताब न ला सकती हो। अच्छा, तो अब मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि इस दफ़ा तुम मेरी गिरफ्त से नहीं बच सकोगी। मैंने अपने दोनों बाजू उसके शाने के गिर्द सख्ती के साथ लपेट दिए। क्या वो लड़की दीवानी थी? क्या वो समझ रही थी कि मैं कतन ना तजर्बेकार हूँ? फिर तो मुझे साबित ही करना पड़ेगा। मुझे अपनी पुख्तगी का इजहार करना होगा। किसी को मैं ये मौका नहीं दे सकता कि वो मुझे पसमानदा तसव्वुर करे। उस लड़की में भी शैतान था, उस पर सिर्फ झपटने की देर थी। वो बड़ी खामोश बैठी थी, उसकी आंखें अभी तक बंद थीं। हम में से कोई भी बोल नहीं रहा था। मैं उसे बड़ी सख्ती के साथ अपने सीने से चिमटाए हुए था। उसके मुंह से एक लफ्ज़ भी न निकला। मैं उसके सीने की धड़कन सुन रहा था। मेरे सीने और उसके सीने की धड़कन घोड़ों की टापों की तरह गूंज रही थी। मैंने उसके रुखसार पर बोसा दिया। मैंने आज तक अपनी ताकत और जुर्रत का अंदाज़ा भी नहीं किया था। मैं वाही तबाही बक रहा था। उसे बड़े प्यारे नामों से पुकार रहा था, उसके रुखसारों पर थपकियां दे रहा था। मैंने उसे अनगिनत बोसे दिए। मैंने उसके सीने की फ़्रॉक के 2-3 बटन भी खोल दिए। मुझे उसके पिस्तानों की झलक दिखाई दी। सफ़ेद और गोल पिस्तान, ये 2 अजूबे थे जो फ़्रॉक के अंदर से बाहर झांक रहे थे। क्या मैं देख सकता हूँ? मैंने इतना कहकर कुछ और बटन खोल दिए, लेकिन मेरी उंगलियां कुछ उलझ सी गईं। निचले बटनों तक पहुंचकर मैं बिल्कुल नाकारा हो गया। निचले बटन बड़ी सख्ती से बंद थे। क्या मैं ज़रा सा और देख सकता हूँ? क्या मैं ज़रा सा और देख सकता हूँ? उसने मेरी गर्दन में अपने बाजू लपेट दिए। आहिस्ता आहिस्ता उसके गुलाबी नथनों में से सांस कपकपाता हुआ निकलने लगा था। उसका सांस मेरे चेहरे को पंखा कर रहा था। एक हाथ से उसने अपने निचले बटन आप खोलना शुरू कर दिए। वो घबराहट के आलम में हंसी। उसने कई मर्तबा मेरी तरफ देखा, ये देखने के लिए कि मैं खौफजदा तो नहीं था। उसने फ़्रॉक की रस्सियाँ ढीली कर दीं, गिरहें खोल दीं। मेरी तवज्जो को किसी और तरफ मुनतिफ करने के लिए वो मेरे कंधों को एक हाथ से थपकती जा रही थी। तुम्हारी गर्दन पर कितने फालतू बाल हैं? हाँ, मैंने जवाब दिया, और साथ ही मैं अपने होठों से उसके पिस्तानों को टटोलने लगा। अब वो बिल्कुल नंगी लेटी हुई थी। अचानक उसने अपने आप को ढांप लिया। शायद उसे ख्याल आया हो कि वो बहुत आगे बढ़ चुकी थी। वो कोहनियों के बल कुछ उठ भी गई। उसने दोबारा मेरे फालतू बालों का जिक्र किया। क्या वजह है कि तुम्हारे बाल इतनी आसानी के साथ झड़ जाते हैं? क्यों, तुम नहीं जानती? जानती हूँ कि तुम बहुत शराब जो पीते हो। नहीं नहीं, मुझे ये नहीं कहना चाहिए। तुम्हें शर्म आनी चाहिए। मुझे एतबार नहीं करना चाहिए था कि तुम पीते भी हो। तुम अभी बहुत नौउम्र हो, फिर भी तुम्हारे बाल झड़ रहे हैं। अच्छा, तो तुम मुझे ये बताओ कि तुम अपनी ज़िंदगी क्यों कर बसर करते हो? मैं जानती हूँ कि तुम्हारी ज़िंदगी हौलनाक है। देखो, बात बनाने की कोशिश ना करना, सच बोलना। अगर तुमने कोई बात छुपाने की कोशिश की तो मुझे फ़ौरन पता चल जाएगा। मुझे तुम अपने सीने पर बोसा तो दे लेने दो। क्या तुम पागल तो नहीं हो गए? पहले मेरे सवाल का जवाब दो। नहीं, पहले मुझे इजाज़त दे दो। नहीं, पहले नहीं, तुम पहले मेरे सवाल का जवाब दो। मैं सुनना चाहती हूँ कि तुम किस किस्म के इंसान हो। वैसे मुझे यकीन है कि तुम्हारी ज़िंदगी हौलनाक है। मुझे उसकी इस बात से तकलीफ़ पहुंची। वो मेरे मुताल्लिक़ बड़ी अजीब राय कायम किए हुए थी। मैं उसे फेंक कर भाग नहीं सकता था। मैं उसके गलत अंदाज़ों को रद्द करना चाहता था। कम से कम मैं उसकी नज़रों में सुरखरू होना चाहता था। अपने आप को उसके लायक बताना चाहता था। उसे दिखाना चाहता था कि वो जिस शख्स के पहलू में थी वो उतना जलील नहीं था, क्योंकि मैं अपनी खराबियों और अपनी गिरावटों को उंगलियों पर गिन सकता था। मैंने उसे सब कुछ सच सच बता दिया। मैंने कुछ भी नहीं छुपाया। ऐसा करके मैं उसकी हमदर्दी को उकसाना नहीं चाहता था। मैंने उसे ये भी बता दिया कि मैंने 5 शिलिंग भी चुरा लिए थे। वो बैठी हुई हंसती रही। फर्ते हैरत से उसका मुंह खुला का खुला रह गया। उसका चेहरा जर्द पड़ गया। उसकी चमकती हुई आंखें मद्धम पड़ गईं। मैंने इस हालत पर भी काबू पाने के लिए हाथ पांव मारे। मैं इस उदासी की कैफियत को भी धो देना चाहता था। एक दफ़ा फिर मैंने अपने हवास जमा किए, लेकिन मेरा वो दौर अब ख़त्म हो चुका है। अब ऐसा कोई वाक़या नहीं होगा। मैं हमेशा के लिए ऐसी बातों से महफूज हो चुका हूँ। उसका मूड ख़राब हो चुका था। खुदा बचाए। उसने बस इतना ही कहा और ख़ामोश हो गई। वो थोड़ी थोड़ी तवक्कुफ़ के बाद इस जुमले को दोहराती रही, खुदा बचाए। मैंने मजाक करना शुरू कर दिया। मैंने उसके गुदगुदी करना चाहिए।
मैंने उसे अपने सीने तक उठा लिया। उसने अपनी फ्रॉक के बटन लगा लिए थे, लेकिन मैं उस पर कतन जिस्बिज ना हुआ। वैसे अंदर ही अंदर मैं जल भुन रहा था, उसने अपनी फ्रॉक के बटन क्यों लगा लिए थे? क्या मैं उसकी निगाहों में वाकई बहुत नाकाबिल था? क्या मैं जानबूझकर अपने बालों के झड़ने का जिम्मेदार था? अगर मैं वाकई बन-ठन कर आया होता तो क्या उसने मेरी तरफ ज़्यादा तवज्जो की होती? लेकिन अब मैं ये क्यों सोचने लगा था? मुझे तो सिर्फ उस पर टूट पड़ना चाहिए था। मैंने उसे उठाकर सोफे पर लेटा दिया। वो निहायत बददिली के साथ मेरी मज़ाहमत करती रही। वो बहुत हैरतज़दा दिखाई देती थी। नहीं, तुम आखिर चाहते क्या हो? उसने सवाल किया। मैं क्या चाहता हूँ? देखो तो भला। वो मुझसे पूछ रही थी कि मैं क्या चाहता हूँ। मैं तो उस पर टूट पड़ना चाहता था, उस पर झपटना चाहता था, और मैं उससे दूर रहकर तो उस पर झपट नहीं सकता था। और फिर मुझ जैसा आदमी ये कब बर्दाश्त कर सकता था? मैं तो साबित करना चाहता था कि मुझे बनाया नहीं जा सकता, नाक सिकोड़ कर मुझे टाला नहीं जा सकता। आज तक मैंने ऐसे मामले में कभी शिकस्त नहीं खाई थी। मैं अपनी तमन्ना पूरी करके रहा था, और इतना सोचकर मैं उस पर टूट पड़ा। नहीं नहीं, नहीं क्यों नहीं, नहीं क्यों नहीं? सुनो भी, वो चिल्लाई और उसने दिल आज़ार अल्फाज इस्तेमाल किए। मुझे ये भी तो यकीन नहीं कि तुम दीवाने हो या सही दिमाग। मैं गैर इरादी तौर पर रुक गया और बोला, तुम मुझे बना रही हो? नहीं, मैं सच कहती हूँ। तुम मुझे बहुत अजनबी से दिखाई देते हो, क्योंकि जिस दोपहर को तुमने मेरा ताक़ुब किया था, उस दोपहर को तुम बदमस्त नहीं थे। लेकिन मैं उस दोपहर को भूखा भी तो नहीं था। और यही बात तो मेरे शुबे को उभार रही है कि इन सब बातों के होते हुए भी तुम्हारा रवैया मशकूक था। अगर मैं पिए हुए होता तो क्या तुम? हाँ, सच मानो मैं तुमसे बहुत खौफजदा हूँ। मैं एक लम्हे के लिए सोच में पड़ गया, लेकिन मैं उसे छोड़ नहीं सकता था। मैं इस हिमाकत को बर्दाश्त क्यों कर सकता था? उतारो अपना पेटीकोट। यह भी तो मेरी हिमाकत है। मैं भी इस लम्हे में क्या बहाना ढूंढ रहा हूँ, जैसे मुझे मालूम ना हो कि यह भी तो एक झूठी शराफत है। अच्छा, आप चुप रहो और ज़िंदगी का लुत्फ़ लो। वो बराबर मेरी मज़ाहमत करती रही। उसमें गैर मामूली ताकत पैदा हो गई थी, इतनी ताकत कि वो मेरी जद से बच सकती थी। और फिर अचानक एक हादसा हो गया। मोमबत्ती को ठोकर लगी और वो गिर पड़ी। गिरते ही बुझ गई। उसने अब बड़ी शिद्दत के साथ मज़ाहमत की और उसके मुंह से एक दबी चीख निकल गई। नहीं नहीं, ये नहीं। अगर तुम चाहो तो मेरे सीने पर बोसा दे सकते हो। मैं दफतन रुक गया। उसके जुमले से खौफ टपक रहा था। वो कितनी मजबूर थी। मेरे दिल पर गहरा असर हुआ। वो मुझे मेरी तमन्ना का बदल पेश कर रही थी। मैं उसके सीने पर बोसा दे सकता था। ये कितनी हसीन बेबाकी थी। मेरा जी चाहा कि मैं उसके कदमों में गिर पड़ूं। प्यारी, जाने मन, मैंने भौंचक्का होकर कहा। मेरी समझ में नहीं आता था कि तुम मुझसे कौन सा खेल खेल रही हो। वो उठकर खड़ी हो गई। उसने दोबारा मोमबत्ती रोशन कर दी। उसके हाथ कांप रहे थे। मैं सोफे से पीठ लगाकर बैठ गया। मैं कुछ भी न कर सका। अब क्या होगा? मैं बहुत बेकरार और बेचैन था। उसने क्लॉक की तरफ देखा और चौंक कर बोली, लड़की अब आती ही होगी। मैंने उसके इशारे का मतलब समझ लिया और उठ बैठा। उसने अपनी बास्केट उठाई, शायद पहनने के लिए। वो कुछ देर के लिए सोच में डूबी रही। बास्केट उसने फिर मेज़ पर रख दी। वो अंगीठी के पास चली गई, जिसका मतलब था कि वो मुझे बाहर निकल जाने के लिए नहीं कह सकती थी। क्या तुम्हारे वालिद फ़ौज में थे? और उस वक्त मैं बाहर जाने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुका था। हाँ, वो फ़ौज में अफसर थे, लेकिन तुम्हें ये क्यों कर मालूम हुआ? बस यूं ही ख्याल आ गया। बड़ी अजीब बात है। हाँ, बाज़ मकामात ऐसे होते हैं जहाँ मेरे तसव्वुर में सच्ची बातें भी आ जाती हैं। यह भी मेरी दीवानगी का मजहर है। और मैं ज़ोर से हंसा। उसने बड़ी तेज़ी के साथ मेरी तरफ घूम कर देखा, लेकिन उसने कोई जवाब न दिया। मुझे यह गुमान सा हुआ कि मैं अपनी मौजूदगी से उसे फ़िक्रमंद कर रहा था। मैंने अपनी मौजूदगी को वहाँ मुख्तसर तरीन करना चाहा। उठकर दरवाजे की तरफ लपका। क्या वो मुझे बोसा नहीं देगी? क्या अपना हाथ भी मेरी तरफ नहीं बढ़ाएगी? मैं खड़ा हुआ इंतज़ार करता रहा। क्या जा रहे हो? उसने पूछा, और वो बदस्तूर अंगीठी के पास खड़ी रही। मैंने भी कोई जवाब न दिया। मैं उलझन में गिरफ्तार था। उसकी तरफ देखे जा रहा था। अगर इस मुलाकात का कोई नतीजा बरामद नहीं होना था तो उसने मुझे आराम से अपने रास्ते पर जाने दिया होता। वो मेरे विदा होने पर ज़र्रा भर नहीं बौखलाई थी। मुझे ऐसा मालूम हुआ जैसे मैं उसे खो चुका हूँ। मैं रुखसत होते हुए उसे कुछ कहना चाहता था, एक तीखा और चुभता हुआ जुमला जो उसके दिल में पैवस्त हो जाए, ऐसा जुमला जो उसे मुतासिर भी कर दे। मैं अपने इस इरादे को पाए तकमील तक पहुँचाने की बजाय बरफरोख्ता होते हुए भी मामूली मामूली बातों में उलझ गया। जो कुछ मैं उससे कहना चाहता था न कह सका। मैं इधर उधर की हाँकने लगा। वो भी तो मुझे साफ तौर पर यह नहीं कह रही थी कि मैं अपनी राह लूँ। वो क्यों ऐसा नहीं कह रही थी? उसे यह बात कहने में कोई घबराहट नहीं होनी चाहिए थी। मुझे ये बात याद कराने की बजाय कि मुलाजमा आ रही थी, वो सीधे सादे तौर पर कह सकती थी
कि मैं अब उसके घर से चला जाऊं। तुम अब जाओ, मुझे अपनी वालदा को लाने के लिए जाना है। नहीं नहीं, वो कोई और बात सोच रही थी। मैं समझ गया कि उसने बास्केट उठाकर क्यों रख दी थी। मुझे मेरे जहन ने सही रास्ते पर डाल दिया। जिस अंदाज से उसने बास्केट उठाकर फिर रखी थी, उस अंदाज ने मेरे वहम को यकीन में तब्दील कर दिया। क्योंकि जैसा कि मैंने पहले कहा था कि मेरे कयासात सही होते हैं, उसने उसे यकीन दिला दिया होगा कि मैं वाकई दीवाना हूँ। खुदा के लिए मुझे माफ़ कर दो। मैंने तुम्हारे मुताल्लिक दीवानगी का जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ। इतना कहने के बावजूद वो अपनी जगह से न हिली। इधर मैं भी लचक नहीं रहा था, यूं ही इधर उधर की बातें किए जा रहा था, ये जानते हुए भी कि मैं अब उसके लिए बेजारी का बायस बन चुका हूँ। मेरा एक भी जुमला उसे मुतासिर नहीं कर रहा था। कोई अंदरूनी तौर पर कितना ही हसास क्यों ना हो, लेकिन कई ऐसे अल्फाज हैं जो दूसरों के मुंह से अदा हों तो आदमी के एहसास को कुचल देते हैं। मेरी भी फितरत कुछ ऐसी ही थी। हकीकत यह थी कि मेरे अफलास ने मुझ में बहुत सी कुव्वतों को तेज़तर कर दिया था, और उनकी तेज़ी बहुत से नाखुशगवार हादसों से मुझे दो चार कर देती थी। ये ठीक है कि ये मेरी बदकिस्मती है, लेकिन उसके बहुत से फ़ायदे भी हैं लेकिन इसके बहुत से फ़ायदे भी हैं। ज़िंदगी के बहुत से वाक़यात में यही तेज़ी मेरी मदद भी करती है। एक गरीब दानिशमंद अमीर दानिशमंद से हमेशा अच्छा मुशाहिदा रखता है। गरीब आदमी हर कदम पर अपने आप पर भी निगाह रखता है। लोगों से मिलकर उनकी बातें सुनकर उन्हें शक की निगाहों से देखता है। ख़यालात उसे मसरूफ़ रखते हैं। वो हसास होता है। बातें सुनने में उसके कान बहुत पतले होते हैं। वो तजर्बेकार होता है। उसकी रूह में आग होती है। मैं देर तक ऐसी ऊट पटांग बातें करता रहा, लेकिन जूं जूं मैं अपनी गुफ्तगू को तूल देता जाता, तू वो और भी मुस्तरिब होती जाती। मेरे खुदा, कभी कभी उसके मुंह से ये बात निकल जाती और फिर वो अपने हाथों को मलना शुरू कर देती। मैं देख रहा था कि मैं उसे अजियत पहुंचा रहा था, लेकिन मैं बोलता चला जा रहा था। जब मुझे ये यकीन हो गया कि मैं जो ज़रूरी बातें उससे कहना चाहता था कह चुका हूँ, तो मुझे उसकी दिल शिकस्तगी का ख्याल आया। मैं अब जा रहा हूँ। मेरा हाथ दरवाजे की हत्थी पर है। खुदा हाफिज़। मैं ये भी नहीं कहना चाहता कि तुम मुझसे फिर मिलो, क्योंकि तुम्हें तकलीफ़ होगी, लेकिन मुझे इतना ज़रूर बता दो कि तुमने मुझे अपने रास्ते पर आराम से क्यों न जाने दिया। मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था? मैं तुम्हारे रास्ते में हायल नहीं हुआ था, और आज भी नहीं हुआ। तुमने यकलख्त यूं मुंह क्यों मोड़ लिया, जैसे तुम मुझे जानती ही न थी? तुमने मुझे पहले से ज़्यादा मुसीबत ज़दा बना दिया है। मैं दीवाना नहीं हूँ। अगर तुम सोचोगी तो तुम्हें मालूम होगा कि मुझ में कोई ख़राबी नहीं है। आओ और अपना हाथ मेरे हाथ में दे दो, या फिर मुझे इजाज़त दो कि मैं तुम्हारे करीब आ जाऊं। मैं कोई छेड़छाड़ नहीं करूंगा। मैं तुम्हारे कदमों में अपना सर झुका दूंगा। क्यों नहीं? अच्छा, तो मैं ऐसा नहीं करूंगा। तुम खौफजदा हुई जा रही हो। अच्छा, मैं तुम्हारे कदमों पर नहीं झुकूंगा। यकीन करो। तुम इतना डरती क्यों हो? मैं बेहिसो हरकत खड़ा हूँ। मैं तो दरी पर थोड़ी सी देर के लिए सजदा रेज हुआ होता, लेकिन तुम उससे भी डर गई। तुम्हारी आंखें बता रही हैं कि तुम खौफजदा हो। मैं तो एक कदम आगे नहीं बढ़ा था जब मैंने तुमसे सजदे की इजाज़त चाहिए थी। मैं तो अब भी जामिद खड़ा हूँ, जबकि तुम्हें बता रहा हूँ कि मैंने दरी पर कहाँ सजदा किया होता। उस सुर्ख से निशान पर मैं तो अपनी उंगली से इशारा भी नहीं कर रहा था, इसलिए कि तुम खौफजदा ना हो जाओ। तुम जानती हो कि मैं किस सुर्ख निशान पर सजदा अदा करना चाहता था, लेकिन तुमने मुझे सर ब सजदा भी ना होने दिया। तुम मुझसे डरती हो। तुम मेरे नज़दीक आते हुए घबराती हो। तुम्हें मुझे दीवाना कहने का हौसला क्यों कर हुआ? ये सच नहीं है, और तुम्हें भी इस पर एतबार नहीं। मैं कभी पागल तो ज़रूर था, लेकिन अब नहीं। मैंने बहुत मेहनत की और खाना भूल गया, और अक्सर यूं ही होता रहा। मैं अगर झूठ बोल रहा हूँ तो खुदा मुझे गारत करे। तुम मुझसे बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी कर रही हो। मैं भूखा रहा हूँ, हालांकि मुझे कर्ज भी मिल सकता था। बाज़ औक़ात मेरी जेब में बहुत बड़ी रकम भी हुआ करती थी, लेकिन मैं खा ना सका, महज इसलिए कि मैं भूल जाया करता था। क्या तुम सुन रही हो? तुम बोल नहीं रही हो। तुम मेरी बातों का जवाब नहीं दे रही। तुम अंगीठी के पास से हट भी नहीं रही। तुम इस इंतज़ार में हो कि मैं चला जाऊं। वो तेज़ तेज़ कदम उठाती हुई मेरे पास आ गई। उसने अपना हाथ मेरी तरफ बढ़ा दिया। मैंने उसकी तरफ बदएतमादी से देखा। क्या वाकई वो सच्चे दिल से ऐसा कर रही थी, या मुझसे छुटकारा पाने के लिए? उसने मेरी उंगली में अपनी बाहें हमाइल कर दी। उसकी आंखों में आंसू थे। मैं खड़ा हुआ बस उसकी तरफ देखा किया। उसने अपने होंठ मेरी तरफ बढ़ा दिए। मुझे अब भी उस पर एतबार नहीं आ रहा था। वो उस मुलाकात को अंजाम तक पहुंचाने के लिए शायद ईसार कर रही थी। उसने कुछ कहा और मुझे कुछ यूं सुनाई दिया, मैं तुम्हें प्यार करती हूँ, तुम्हें चाहती हूँ, तुम चाहे कुछ भी हो, मुझे तुमसे मोहब्बत है। वो दबी जबान में ये जुमले अदा कर रही थी। शायद मैं ठीक तौर पे सुन नहीं रहा था। हो सकता है कि उसने ये अल्फाज कहे ही ना हो, लेकिन मैं सुन रहा था। वो मेरे सीने से चिमट गई थी। मेरी गर्दन को उसकी बाहों ने जकड़ लिया था। वो एड़ियों के बल उठ गई थी।
وہ اس طرح بہت دیر تک مجھ سے چمٹی رہی۔ میں اب بھی یہی سوچ رہا تھا کہ وہ اپنی ہمدردی جتانے کے لیے ایسا کر رہی تھی۔ میں صرف اتنا کہہ سکا، تم کتنی اچھی ہو۔ اس سے زیادہ میں کچھ نہ کہہ سکا۔ میں نے اس کو اپنی آغوش میں بھینچ لیا، ایک قدم پیچھے ہٹا اور دروازے کی طرف بڑھا۔ وہ میرے پیچھے یوں ہی کھڑی رہی۔